आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। पनामा लीक्स वजीर आजम के लिए मसाइल बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं, और क्या इमरान खान भी मुखालफत का अखलाकी जवाब खो रहे हैं? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। बात बात पर कहते हैं हम सड़कों पे आएंगे। भाई सड़कें होंगी तो तुम सड़कों पे आओगे ना। मैं तुम्हारे लिए सड़कें बना रहा हूं, आ जाओ सड़कों पे तुम आओ। ये अपना अपना मुकद्दर है भाई। बजाय जवाब मिलने के तोता मैना की कहानी शुरू कर देते हैं। हमेशा हम सवाल कुछ पूछते हैं, जवाब आना शुरू हो जाता है 1937 में हम कितने अमीर थे। कब तक बर्दाश्त करते? आखिर वही हुआ जिसका डर था। गुर्बत के हाथों तंग हमारे अरकान असेंबली भी बोल पड़े कि बस अब गुजारा नहीं होता, हमारी भी तनख्वाहों और मुराद बढ़ाई जाएं। हम कोई अवाम हैं जो इस तरह कम पैसों में ख्वाहिशात को दबा दबा कर जिंदगी गुजारे? आखिर हम पाकिस्तान की पार्लियामेंट के रुकन हैं जिनके खून पसीने के 200 अरब डॉलर से ज्यादा दुनिया भर के बैंक्स में जमा हैं। अगर हिम्मत और ताकत है तो मुझे वापस ले जाओ और मुझे इस तरह जमा करने वालों को, पाकिस्तान को कर्जे की दलदल में धकेलने वालों को पकड़ो, सजा दो, निशाने इबरत बनाओ। लेकिन सवाल यह है कि क्या हमारे यहाँ एहतसाब इतना ही आसान है जितनी आसानी से एहतसाब के नारे लगाए जा रहे हैं? कहा यह जा रहा है कि एहतसाब का जो दरवाजा 70 साल से बंद पड़ा है उसका जंग आलू ताला तोड़ना पड़ेगा या फिर इसके दरवाजे को की चौखटों समेत उसको उखाड़ना होगा। लेकिन देखना यह भी है कि हमारे वतन में करप्शन के किले का दरवाजा बहुत मजबूत है और इस किले के पहरेदार और इसमें रहने वाले भी नित नई तरकीबों से अपना दिफा करने के माहिर हैं। तो क्या पार्लिमानी कमेटी की तश्कील, TORs की तरतीब के बाद ये उम्मीद की जा सकती है कि पनामा पेपर्स की शफाफियत सामने आ जाएगी, ये गुत्थी सुलझ जाएगी, या गुजरते वक्त के साथ पैदा होने वाले इख्तिलाफात की गर्द और सियासी मफादात इसको मजीद उलझा देंगे? मियां नवाज शरीफ सूरत हाल को बदलने के मिशन पर निकले हुए हैं, तरक्याती मंसूबों के इफ्तिताह पर इफ्तिताह कर रहे हैं, सड़कें बना रहे हैं और सड़कों पर आने के लिए बेताब इमरान खान पर तनकीद का कोई मौका हाथ से भी नहीं जाने दे रहे। सवाल यह है कि हुकूमत की जबान और अंदाज में इतना एतमाद कैसे आ गया? क्या इसकी वजह यह है कि नून लीग को यकीन है कि इमरान खान के मामलात भी इतने साफ और शफाफ नहीं जितने वो जाहिर करते हैं, या नून लीग को मौलाना फजल रहमान के साथ ने पुरएतमाद बना दिया है? इसी बारे में प्रोग्राम में बात करेंगे और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है JUIF से हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर हाफिज हमदुल्ला, PMLN से हमें मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब ने ज्वाइन किया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मियां महमूदुर रशीद और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इमरान जफर लगारी साहब। बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक ले लेते हैं छोटा सा, देखते रहेगा न्यूज बीट। मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, आपके खिलाफ एक मुत्तहदा अपोजिशन बनी है जो आप लोगों पर तनकीद कर रही है, जो आप लोगों के एहतसाब की बात कर रही है, लेकिन क्या वजह है कि आप लोगों की जो तोपें हैं वो सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ही आग उगल रही हैं? हर बात आपकी इमरान खान से शुरू होती है, इमरान खान पे ख़त्म होती है, तो सिर्फ इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टारगेट क्यों है? देखिए, जहाँ तक ये बात है कि अगर हमारा टारगेट सिर्फ इमरान खान है या इस तरह की बात है, वो इस तरह की बात नहीं। इमरान खान इसलिए होता है क्योंकि इमरान खान को हमारे अपने जलसों में सवाए मुस्लिम लीग नून के और किसी कोई बात है ही नहीं। आज भी मैं सोच रहा था कि जो वो पूरा समझाने की कोशिश कर रहे थे फैसलाबाद के लोगों को, वो जो अल्फाज या जो भी उनको पनामा पेपर्स की कहानी सुना रहे थे वो सर, क्या इनके जलसे पे तो अभी आते हैं, लेकिन आप मियां नवाज शरीफ साहब ने ऐवान में जो तकरीर की उसमें देखें आधी से ज्यादा इमरान खान पे जो वो जलसे कर रहे हैं उसमें भी ज्यादातर इमरान खान के ऊपर बात करते हैं। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ तो खुर्शीद शाह साहब है ना। देखें, अलम बरदार कौन बना हुआ है? सबसे ज्यादा जो रौला डाल रहा है बंदा इसके ऊपर, जो जिसका अपना दामन तो साफ नहीं है, तहकीकात करें, उसका नहीं, देखिए उसका अपना एहतसाब पे तो कोई इनकार नहीं कर रहा। अगर तुम्हें एहतसाब ही करना है तो जाओ कि कमेटी में तो आ गए हो, फिर तकरीरें और स्टेज पे चढ़ जाते हो। मैं आपकी बात से ये समझूं कि खतरा आपको फिर इमरान खान से है, पीपल्स पार्टी से नहीं है? इमरान खान से, पीपल्स पार्टी से हम तो एहतसाब की बात सिर्फ अपनी इमरान खान की नहीं कर रहे, हम तो PTI की भी कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी की भी कर रहे हैं, आप पीपल्स पार्टी की कर रहे हैं। अगर आप देखेंगे उम्मीद तो नहीं है कि किसी न किसी मरहले पर पीपल्स पार्टी आपके साथ आकर मिल जाएगी। एहतसाब की जो बात है वो तो सबका होना चाहिए।
عمران خان کا بھی ہم کہہ رہے ہیں احتساب کریں، پیپلز ہمارا بھی سر آپ کریں. کہاں کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی پہ آپ نے ہلکا ہاتھ رکھا ہوا ہے. یاد ہے 2013 سے الیکشن سے قبل جو آپ پیپلز پارٹی کے حوالے سے باتیں کر رہے تھے سڑکوں پہ لے آئیں گے، پیٹ پھاڑ دیں گے. ہم نے ہلکا جو انہوں نے میرے خیال سے عمران خان صاحب کو جب سے خورشید شاہ صاحب نے پیچھے کھڑا کیا تو ہم تو ویسے ان کا احترام کرنا شروع ہو گئے کہ جن کو وہ منشی کہتا تھا اور لائن مین کہتا تھا، اسی بندے نے آج اس کو اپنے پیچھے کھڑا کر کے یہ ثابت کر دیا کہ جمہوریت اس ملک میں معنی رکھتی ہے. اور یہاں پہ غیر جمہوری رویہ رکھنے والا آدمی بائی دی اینڈ آف دا ڈے پارلیمنٹ میں جب آئے گا تو وہ لائن میں لگ کے اوپر تک پہنچے گا، شیروانی سلوانے سے یا بیک ڈور سے آنے سے. پیپلز پارٹی کسی نہ کسی مرحلے پر ساتھ آ کر کھڑی ہو جائے گی، ساتھ مل جائے گی، چونکہ آپ کو پتا ہے نا کہ پیپلز پارٹی کچھ بھی دیکھ سکتی ہے، جمہوریت کو خطرے میں نہیں دیکھ سکتی. وہ دیکھیں جی، جہاں تک یہ بات درست ہے کہ جمہوریت کے لیے ہم نے بھی اتنی قربانیاں دی ہیں، انہوں نے زیادہ دی ہیں، ان کی قیادت شہید ہو گئی اور ان لوگوں نے بھی اس پروسیس سے گزرے ہیں. اور ہم سب کو پتا ہے کہ وہ جو ایک ماضی میں اور ہمیں ایک تھریٹ رہتا ہے کہ یہاں پہ کوئی نہ کوئی ایک انٹرونشن ان لافل ہو سکتی ہے، اس کو بچانے کے لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جو ادارے مضبوط تبھی ہوں گے جب یہ تسلسل جمہوریت کا برقرار رہے گا اور ہماری اکاؤنٹیبلٹی آپ کو عوام کی بیلٹ کی شکل میں نظر آ جائے گی. لیکن یہ بتائیے کہ اگر عمران خان نے کوئی کام غلط کیا یا کسی اور نے کیا ہے تو کیا یہ اس بات کا جواز ہے کہ وزیر اعظم کا بھی احتساب نہیں ہونا چاہیے؟ چونکہ قومی اسمبلی سے لے کے آج تک عمران خان ہر جلسے میں کہہ رہے ہیں کہ میں نے غلط کام کیا ہے تو پکڑو مجھے، حکومت پکڑے. ہم یہ تو کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اب آپ پکڑے جائیں نا. آپ کیوں کہہ رہے ہیں کہ میرا احتساب نہ کریں؟ جب آپ کی اپنی چیزیں نکل آئی ہیں تو آپ کا احتساب ہونا چاہیے. سر وہ کہ آپ کو کہہ رہے ہیں آپ پکڑے نا، تو ہم تو کہہ رہے ہیں کہ اب تو شروع ہو گیا کام. ویسے کہا جا رہا ہے جو لوگ یا حکومت خود کو بچانے کا پہلے سوچ رہی ہے وہ کیا کسی کو پکڑے گی؟ سر دیکھیں ہم تو کیا بچانے کا اپنے کو سوچ رہے ہیں، ہم کو کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب ہم سے شروع کریں اور اس کے بعد آپ پر آ جائیں. بات یہاں سے آگے نکل گئی، اب ٹی او آرز بنیں گے پھر پتہ چلے گا کہ کیسے پکڑے احتساب کے لیے. جیسے آپ نے خود کو پیش کیا تھا وہ بھی عوام کے سامنے ہے. حافظ حمداللہ صاحب یہ بتائیے کہ میاں محمد نواز شریف کے ساتھ کیوں کھڑے ہیں آپ لوگ؟ کیا اس لیے کھڑے ہیں کہ عمران خان ان کی مخالفت کر رہے ہیں یا اس لیے کھڑے ہیں کہ آپ نہیں چاہتے کہ احتساب ہو، پیناما پیپرز آپ کے نزدیک یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، یا کمزور وقت میں میاں صاحب سے کچھ اور فائدے لینا چاہ رہے ہیں، حاصل کرنا چاہ رہے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے فارس، بنیادی بات یہ ہے کہ ہم نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہیں اس لیے کہ ہم اتحادی ہیں. ایک بات ٹھیک، کیونکہ جو بات کرنی ہے سیدھی بات کرنی چاہیے. ادھر اتحادی بھی ہو اور پیٹ میں چھرا بھی مار دیں، یہ نہیں ہو سکتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم کیوں کھڑے ہیں. جی اصولی طور پر ہم اس لیے کھڑے ہیں کہ جو لوگ نواز شریف کو یا جس کو بھی زید عمر بکر جس کو بھی چور کہتے ہیں اس کی پارٹی میں سب سے زیادہ چور نکلے. یعنی جس بنیاد پر جس کو وہ چور کہتا ہے اسی بنیاد پر ان کی پارٹی میں سب سے زیادہ چور نکلے. ایک لمبی فہرست ہے اس کا، بشمول اس کی پارٹی کے ہیڈ کے. مولانا صاحب ہیڈ کی بات ہی کرتے ہیں کہ وہ سب سے بڑے چور ہیں، بشمول اس کی پارٹی کے ہیڈ کے. تو جب یہ ہے تو ہم کہتے ہیں، جمعیت علماء اسلام کہہ رہی ہے کہ احتساب ہو. ہم احتساب کی مخالفت نہیں کرتے ہیں، احتساب ہو، کھڑا احتساب ہو، سب کے ساتھ ہو. لیکن اس طرح نہیں ہو سکتا ہے کہ رانجھا صاحب کے ساتھ ہو احتساب لیکن میرے ساتھ نہ ہو. ادھر معاملہ یہ چل رہا ہے کہ احتساب فارس کا ہو لیکن میرا احتساب نہ ہو. ایسی باتیں ماضی میں بھی ہوتی ہیں. فارس کہہ رہی ہے کہ حافظ حمداللہ کا احتساب ہو لیکن میرا احتساب نہ ہو. یہ ناممکن ہے. آپ کا موقف یہ ہے کہ احتساب ہونا چاہیے، سب کا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ بات عمران خان بھی کہہ رہے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہاں تو ڈیزل کے پرمٹ پہ ضمیر بک جاتے ہیں اور اتنی محبت ہے عمران خان کو آپ سے کہ ہر جلسے میں نام لیتے ہیں. کہتے ہیں مولانا کا نام لیتا ہوں ڈیزل کا نعرہ لگتا ہے، ڈیزل کا نام لیتا ہوں مولانا کا نعرہ لگتا ہے. وہ اس کی سیاست ہے. دیکھیے یہ ٹرینڈ جو انہوں نے سیاست میں معروف کیا ہے، ایک ٹرینڈ بنایا ہے. گالی کے علاوہ سیاست انہوں نے گالی بنائی. آج بھی جلسے میں وہ کہتے ہیں کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں. اب یہ کوئی لفظ ہے؟ سر مولانا صاحب بھی تو تو پر آ گئے تھے کل جلسے میں، تم سے ایک دم تو پہ. دیکھیں ادھر یہ دھرنے میں 126 دن جو وہ دھرنا تھا، یہاں تک یہاں کیسے الفاظ نکلے؟ وہ الفاظ غلط بولیں گے، آپ بھی غلط بولیں. آپ پوچھیں وہ کیا کہتے ہیں، آپ دیکھیں پارلیمنٹ والوں کی شلواریں پتہ نہیں کیا ہوئی ہے. یہاں تک انہوں نے الفاظ کہی ہے. جی کسی بھی سیاستدان کی زبان پر اس قسم کے بےہودہ الفاظ آپ نے کبھی سنی ہے؟ انہوں نے سیاست کو گالی بنایا، انہوں نے جمہوریت کو گالی بنایا، انہوں نے اسی اسمبلی کو لٹیروں چوروں ڈاکوں کا اسمبلی کہا. یہ سب کچھ کہا گیا نہیں کہا گیا؟ جب یہ سب کچھ کہا گیا اب آپ کیسے مجھے کہہ سکتے ہیں کہ اس کے رد عمل میں آپ اس کا جواب بھی نہ دیں؟
जवाब तो देना पड़ेगा सर इसका। ये फर्ज है जवाब देना, तो जो अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए वो फिर आप हमने भी नहीं अपना किया, बिल्कुल नहीं फर्ज किया समझते हैं। हमने ये बताएं बिल्कुल। इस वक्त परेशानी में आपको कौन लग रहा है, हुकूमत या अपोजिशन? जो सूरत हाल है उसका नतीजा क्या निकलता नजर आ रहा है? क्या एहतसाब होगा? इस वक्त मुत्तहिदा जो अपोजिशन है वो मुत्तहिद रहेगी? नहीं, क्योंकि सालदार साहब कह रहे हैं अकेले आखिर में इमरान खान ही रह जाएंगे। आज भी इमरान खान की तकरीर आप सुनिए जी उसमें वो उन्होंने हदफ किया है दोनों पार्टियों को, पीपल्स पार्टी को भी और ज्यादा मुस्लिम लीग को, जी कि एक दूसरे को चोर कहते हैं, एक दूसरे को चोर कहते हैं, एक दूसरे का क्या मतलब? एक मुस्लिम लीग है, एक पीपल्स पार्टी है। लिहाजा इमरान खान को यह महसूस होने लगा है कि मैं लगाऊं, पहले मैं लीड कर रहा था अपोजिशन को, ठीक है, बाहर भी और अंदर भी। और अब असल पीपल्स पार्टी opposition- कर रही है, अब पीपल्स पार्टी कर रही है, ठीक, मैं अब ये वो पूछूंगी। अपने रास्ते को अलग करना चाहते ओके, हैं। अच्छा वो करना चाहते हैं। मैं ये इमरान ज़फ़र लगाई साहब से पूछूंगी, लेकिन उससे पहले मियां महमूद रशीद साहब, क्या इमरान खान साहब को बातें कुछ देर में याद आती हैं या कुछ बातें वो करना ही नहीं चाह रहे जो अब सामने आ रही हैं, जो मौलाना साहब भी कर रहे हैं, मुस्लिम लीग नून भी कर रही है? पहले इमरान खान ने कहा ऑफशोर कंपनीज गलत है, फिर उनकी निकल आई, फिर उन्होंने कहा टैक्स एमनेस्टी स्कीम गलत है, फिर पता चलता है कि इसके जरिए उन्होंने अपना एक फ्लैट डिक्लेयर किया। तो सर अगर आप लोगों की बातों में और आपके अमाल में इतना तजाद होगा, जो मुतालबात आप कर रहे हैं उसका क्या अखलाकी जवाब रह जाएगा मियां महमूद रशीद साहब? देखिए कोई तजाद नहीं है पारस। मैं ये समझता हूँ कि जिस ऑफशोर कंपनी को ये मिला रहे हैं मियाँ साहब के बच्चों की ऑफशोर कंपनियों के साथ ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। और जब इमरान खान ख़ुद अपने आप को पेश कर चुके सबसे पहले, यानी अभी TORs पे बात हो रही थी और तमाम अपोजिशन ने मुतफ़िका तौर पे जो TORs दिए थे कि प्राइम मिनिस्टर के से सबसे पहले ये शुरू होगा, इमरान खान ने उसी वक्त कह दिया था कि प्राइम मिनिस्टर के साथ मुझे भी आप रख लें, जी कहा, मेरा एहतसाब भी साथ ही शुरू करें, प्राइम मिनिस्टर का भी करें और मेरा भी शुरू कर दें। अब बात ये रही कि ये जितना मर्जी कर लें ये बात, मैं ये समझता हूँ कि ये जमहूरियत का नाम लेके अभी मोहसिन राजा साहब कह रहे थे, वो जमहूरियत तो सिर्फ इन्हें रास आ रही है, ये फल फूल रहे हैं, पनप रहे हैं। सर मेरा सवाल ये नहीं था, कैसा एहतसाब? 3 साल से ये मुल्क के इस्तेमाल अंदर करने के बाद क्या नहीं, मैं इमरान ये कह खान रहा की हूं- पोजीशन मियां साहब के बराबर नहीं आ जाती? अगर आपने माजी में एक चीज से फायदा उठाया है तो अब अगर आज कोई उठा रहा है आप बिल्कुल उसे भी नहीं कैसे आती, गलत कह सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं आती। देखें मेरी बात सुने, प्लीज। यहां से अरबों रुपया लूट के बाहर ले जाके ऑफशोर कंपनियों के जरिए प्रॉपर्टियां खरीद लेना बिल्कुल और बात है। वहां पे मेहनत करके, क्रिकेट खेल के, काउंटी से अपनी इनकम जमा करके एक कंपनी के जरिए फ्लैट खरीदना और फिर उसको डिक्लेयर करना और बेचकर कानूनी तरीके से पाकिस्तान में वो सारा सरमाया लेके आना, जिसका 35 साल का रिकॉर्ड मौजूद है, ये बिल्कुल और सर, बात मैं है। कानूनी इमरान गैर खान कानूनी ना की कभी बात इस नहीं मुल्क कर का रही। वज़ीर आज़म रहा, हो सकता ना है आपकी वज़ीर हर आला चीज रहा, लीगल हो, ना मैंने रहा। आपके पास मेरी सबूत बात हो। सुने ना, मैं ये कह रहा हूं कि मेरी बात सुने, मैं ये कह रहा हूं कि इमरान खान तो कहता है मैं पेश कर रहा हूं आपको। अगर आप कहते हैं कि मैंने चोरी की है तो मुझे एहतसाब करो, मेरा सर, ठीक है। पकड़ो, मुझे एक बात का गिरफ्तार जवाब, करो, महमूद रशीद मुकदमा डालो, साहब, मुझे डिस्क्वालीफाई इमरान सजा खान दो, साहब ने क्यों नहीं करते टैक्स ये? एमनेस्टी इनमें ये स्कीम- जरूरत है। सर ये बताएं उन्होंने टैक्स एमनेस्टी स्कीम क्यों इस्तेमाल की है? कहा आप ही लोग कह रहे थे ना अभी जब लेकर आई थी गवर्नमेंट के, ये तो चोरों के लिए है, ये तो जिन्होंने टैक्स बचाना है उनके लिए है, जिन्होंने काले धन को गोरा करना है, सफेद करना है, उनके लिए है। स्कीम जो आज की आप बात कर रही हैं, सर ये 2000 में जब ये जनरल मुशर्रफ के दौर में आई स्कीम थी। जो अभी अनाउंस हुई है, ये बिल्कुल और डिफरेंट चीज है। आप उसे कंफ्यूज कर रही हैं सारी सिचुएशन को, बिल्कुल गलत बात है। मैं अगर बात इमरान 2001 की खान ने एमनेस्टी कोई स्कीम की इस कर रही तरह हूं। की बात की है, जी। सबसे पहले वो कह रहे हैं कि वो एहतसाब करो मेरा, भाई मैंने अगर कोई गलत काम किया ठीक है है। आप मुकदमा करो। क्यों नहीं कर रहे आप इतने सालों से? वो तो चैलेंज दे रहे हैं आपको। ठीक है सर, ये मैंने पूछा अभी रांझा साहब से कि वो कह रहे हैं आप करें, लेकिन मौलाना साहब भी कह रहे हैं ना, जो खुद चोर है वो दूसरों को कह रहे हैं कि चोर हैं, चोर चोर का शोर मचाने वाले खुद सबसे बड़े शोर हैं। इसका कोई जवाब है? मौलाना साहब के मुंह से तो ये बात जेब भी नहीं देती। क्यों नहीं देती महमूद रशीद साहब? इसलिए कि मौलाना तो खुद बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं। मौलाना तो जो कुछ मौलाना का किरदार, सर, वो रवैया, इत्तेहादी हैं, अभी इस्लाम, बताया मिंबर मेहराब हाफिज सबको साहब ने। बेच एक सवाल इनसे करता जी, हूं। आप भी एक कर रहे हैं। बाजारी जो बाजारी लबो लहजा इन्होंने इख्तियार महमूद किया रशीद हुआ साहब, है, एक तो वो सवाल, इन्हीं के हिस्से में है, वो एक सवाल, के हिस्से में है, वो हमारे हिस्से में नहीं है। इमरान खान का आप देखिए रिकॉर्ड पर मौजूद है, वो कहते हैं कि जिस प्लेट की बात अभी वो करते हैं कि मैंने ये फरोख्त कर लिया, 83 में मैंने लिया और ऑफशोर कंपनी में क्रिकेट खेलता वो कहते हैं कि यही फ्लैट मुझे जमायमाने तलाक के बाद तोहफे में दिया है। आज कहते हैं कि ये क्रिकेट की कमाई से मैंने लिया है। तो कल जो वो बोल रहे थे वो झूठ था या आज झूठ है? सच क्या है, झूठ क्या है?
2004 में वो कहते हैं कि जब मेरे डिवोर्स हुआ, डिवोर्स मेरे पास मौजूद है, मैं अभी आपको दिखाता हूँ इसी मोबाइल करें हमदुल्ला साहब, इसमें अभी दिखाता हूँ। वो बनी गाला का आप उन्होंने दिखाएं कहा मुझे। था। नहीं, इसी फ्लैट की बात की है, बनी गाला की बात नहीं की, फ्लैट की बात की है कि मुझे जमाइमा ने तोहफे में दिया तलाक के बाद। अभी कहते हैं कि मैंने क्रिकेट की कमाई से दिया। 83 में दिया था ना वो तो। जनाब इसी की बात करते हैं ना, इसी चीज की बात करते हैं। क्या बातें आप किधर लेके जा रहे हैं? दो चीजें और, एक इतना बड़ा इमरान साहब झूठ से बोल एक रहे हैं मिनट। उनेर। एक यहाँ अगर पे आप बातों का नहीं पता तो आप ना बात खान करें। साहब ने दो मौकफ इख्तियार किए थे। एक तो फ्लैट के ऊपर उन्होंने ये जमाइमा वाला कहा, जी, बिल्कुल। फिर उन्होंने कहा कि मैंने क्रिकेट की कमाई से ये मैच, ये फ्लैट जो है वो बनाया। लेकिन उसके बाद दूसरा उन्होंने वो 83 में भारत जमाइमा से का दूसरा तोहफा आ कैसे गया। आ गया इमरान खान की सफाइयां देने? फ्लैट में कितनी है वो छुपाया हुआ था ना, उन्होंने छुपाया हुआ था। 2004 में उन्होंने कहा कि 2004 में जब डिवोर्स हुआ ये तोहफे में मिला, तो झूठ बोला ना। फ्लैट 83 से लेकर वो कहते हैं कि तोहफे में मिला। उसकी बात जवाब देंगे। महमूद रशीद साहब, अपनी डकैतियों से हट गए, इमरान खान के पीछे आज पड़े लगता है हैं। सुबह घर आपने से जो निकलते डाके साथ मारे ही हुए आपकी बोल लड़ाई हो के, गई है, उसका जवाब मेरे देंगे ख्याल ना। से। लेकिन आप थोड़ा सा तहजीब के दायरे में रहे। दोनों एक दूसरे पे इल्जाम लगा रहे हो, आपसे जवाब मांग रहे हैं। तहजीब के दायरे में रह के अगर महमूद रशीद साहब, आप जैसे लोगों से मुझे भी बुलंद आवाज में और बदतमीजी करना आता है, लेकिन मैं करना नहीं चाहता, बिकॉज मैं पीटीआई में नहीं, मुस्लिम लीग नून में हूँ। अब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप देखिए 4 अप्रैल को आपने कहा कि जी ऑफशोर कंपनियां टैक्स इवेजन के लिए होती हैं या ब्लैक मनी के लिए होती हैं। ऑफशोर जब ये खुद बनाते हैं वो जायज हो जाती है। जो टैक्स एमनेस्टी का ये फायदा उठाते हैं वो टैक्स एमनेस्टी जायज है। सर, मैं यही बात कर रही थी। सर एक सेकंड, आप बात समझ लीजिए कि मैं यही बात कर रही थी कि फिर किस तरह ऑफशोर कंपनी रखने वालों को या एमनेस्टी स्कीम रखने इस्तेमाल करने वालों को आप तनकीद का निशाना मैं एक और सबसे बड़ा ये हाजी बन जाते हैं जब ये कहते हैं कि जी हमने तो कोई ओहदा नहीं संभाला, हम तो वजीर आला नहीं वजीर। ओ भाई, तो तुम चंदा इकट्ठा करते रहे पाकिस्तान की आवाम से। आप भी कौन सी अपनी सफाई दे रहे हैं? चंदा चोर बोलते हो, वो कहते हैं तुम चोर। इमरान जफर लगारी साहब, सर इमरान जफर लगारी साहब अपने मुंह से बयान कर चुके हैं। पीपल्स पार्टी को भी शामिल कर लेते हैं, जिसके हवाले से कहा जा रहा है ये डाकू है, डाकू है ये। अच्छा सर, आप दोनों के एक दूसरे के बारे में यही ख्यालात हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी के ख्यालात मालूम करते हैं। इमरान जफर लगारी साहब, कहा जा रहा है कि इस वक्त ऑपोजिशन को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आप लोग लीड कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद ये क्यों कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी ने गवर्नमेंट को दबाव से बाहर निकालने में मदद दी है, आप लोगों की वजह से ये दबाव से बाहर आ गए? शुक्रिया। पहली बात तो ये कि कोई गवर्नमेंट दबाव से बाहर अभी तक नहीं आई। अच्छा, गवर्नमेंट दबाव में है, प्राइम मिनिस्टर भी दबाव में है। सर आप लोगों के 60 टीओआरस को मुस्तरद करके वो आपको पार्लिमानी कमेटी में ले आए, आप कह रहे हैं कि वो दबाव में नहीं है? टीओआर पार्लिमानी कमेटी की किसने डिमांड की थी? सबसे पहले हुकूमत ने की थी, अपोजिशन ने की थी? सर वो तो ये बताए ना आप। देखिए, पार्लिमानी कमेटी की डिमांड किसने की थी? लीडर ऑफ अपोजिशन ने की थी, बिल्कुल की थी, अपोजिशन ने की थी, मुत्तहिदा अपोजिशन ने की थी, ठीक है जी। देखें, अब हम एक दूसरे मसला ये है कि जब हम चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की, जब हमारी गवर्नमेंट खत्म हो रही थी, तो तब बात हुई थी कि भाई 80% चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, जिसमें पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून के अलावा दूसरी भी सियासी जमातें थे, हमने 80% लेजिस्लेशन की है, जो भी किया है 80% हमने उस पर इम्प्लीमेंटेशन कर ली है। 20% रहता है, आप काइंडली वो 20% इम्प्लीमेंट करें। जब हम लोग नए नए हुकूमत में आए, और पिछले साल भी, तो हमने कहा भाई ये नैब जो बना हुआ है ये एक डिक्टेटर का इदारा बना हुआ है, आओ मिल बैठ के बैठते हैं, एक एहतसाब का ऐसा इदारा बनाते हैं जो हर कमीशन से बाला तर हो। नैब बचा उसको भी खत्म कर दिया। आए महीने कोई ना कोई सर ये बताएं, ऐवान में वजीर आजम ने जब मियां नवाज शरीफ ने तकरीर की, उसका जवाब आपने क्यों नहीं दिया उनको? ऐवान में पीर को जब मियां साहब ने तकरीर की, उसका जवाब क्यों नहीं दिया? जो वहां पे हुआ वो तो किसी को समझ ही नहीं आया, आपने क्यों ये मौका जाया किया? ऑपोजिशन ने क्यों इस मौके से फायदा नहीं उठाया? एक तो आप एक सवाल में 10 सवाल घुमा लेती हैं। अच्छा, जवाब नहीं मिलता ना, इसलिए घुमाना पड़ता है। क्योंकि हमने साथ नहीं सर आप ही घुमाना है बस चीजों को। 10 सवाल निकाले हमने। आपने सवाल जो मुझसे किया, मैं उसका जवाब दे रहा हूं। आपने पूछा कि क्यों नहीं हमने बाइकआउट किया, वो पूरी अपोजिशन का जॉइंटली डिसीजन था कि अगर 7 सवालों के जवाबात ये नहीं देंगे तो हम लोग बाइकआउट करेंगे। ये पूरी जॉइंट अपोजिशन का आप लोग चाह रहे थे वजीर आजम पार्लियामेंट में आए, सवालों के जवाब दें, जब वो आए तो मौका जाया कर दिया कि ये डिसाइडेड था। जी सर, तो 12 आपने जवाब भी खुद देने हैं, तो फिर आप हमें बुलाते सर आप प्लीज आपका जवाब ज्यादा अहम है। जवाब भी खुद ही देने, आपके जवाब से अगला सवाल निकल रहा है ना। आपने सवाल भी खुद करना है,
نہیں نا تو بھائی وہ میرا جواب اچھا ختم اس میں تو ٹائم ہونے ضائع دینا، نہیں پھر کریں دوسرا سر، سوال جواب کریں۔ دے دیں، آپ اچھا بیچ جواب میں دے دیں پلیز جواب دیں آپ۔ تو نہیں تو جواب تو آپ مجھے سنیں گی، بیچ میں نہیں بولیں گی جی تو جی میں میں جواب سن رہی دوں ہوں گا۔ بالکل۔ دیکھیں 70 سوال اس وقت 1 گھنٹے میں نہیں ہو سکتے۔ جی۔ اپوزیشن کو پتا تھا کہ میاں محمد نواز شریف ان 7 سوالوں کا جواب نہیں دیں گے۔ جی۔ 70 سوال پہلے ہی ڈرافٹ ہو چکے تھے، یہ 70 سوال اب جانے والے ہیں پارلیمانی کمیٹی میں، ٹھیک ہے، جس نے ٹی او آر کو فائنل کرنا ہے، جس میں اور 3 وہ باتیں ٹی حکومت او کی آر مان لی بڑے گئی ہیں۔ ہی ایک سخت قسم کے، جی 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 کون سی باتیں مانی سر گئی اس میں حکومت دیکھیں کی؟ نا کون سی پیناما باتیں پیپرز مانی کے گئی ہیں؟ علاوہ قرضے، کک بیکس اور کمیشن، حکومت نے یہ باتیں کی تھی نا، اس کو اس پارلیمانی کمیٹی نے شامل کر لیا کہ اب ان سب کے اوپر تحقیقات تو ہوگی۔ بھائی اچھی بات ہے نا، اچھی بات ہے نا، ہر چیز کی تحقیقات جسٹس نے ہو۔ یہ بات نہیں پیپلز کی۔ پارٹی نے تو صرف ٹھیکہ نہیں اٹھایا ہوا چیف احتساب جسٹس نے کہا تھا دائرہ کار یہ کو محدود پیپلز پارٹی نے کرو۔ تو ٹھیکہ نہیں اٹھایا ہوا بھائی، ہم نے تو دائرہ سالوں کار لگ اور جائیں گے۔ بڑھا کے، اور جو بھی کمیٹی بنے گی اس کو اختیارات دیں گے، اس کو اختیارات دیں گے مزید، ٹی او آر میں دائرہ اس کو کار بہت بڑھا زیادہ کے۔ اختیارات ہوں گے، کیونکہ یہ کمیٹی بھائی دائرہ کار، وہ دیکھو نا، میں اس کمیٹی میں نہیں ہوں، اس میں سارے سینئرز ہیں، پارلیمنٹری لیڈرز ہیں، ٹھیک ہے، وہ میرے سے زیادہ اور آپ سے زیادہ وہ اس پاکستان کی سیاست کا حصہ رہ چکے۔ وہ ٹی او آر جو بنائیں گے اس ٹی او آر میں اعتزاز احسن صاحب جیسے لوگ موجود ہیں اس کمیٹی میں، وہ آپ کیا سمجھتے ہیں اگر وہ 70 سوالات یہ بنا سکتے ہیں تو ٹی او آر وہ کتنا سخت رکھیں گے؟ سر آپ ٹھیک کہہ اور رہے ہیں۔ دوسری بات یہ جو میں کرنے جا رہا ہوں، جی جی اور دوسری بات جو میں کہنے جا رہا ہوں، دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف کیا تھا، دیکھیں پرائم منسٹر نے آ کے پارلیمنٹ میں جواب دیا، ٹھیک ہے، وہ ہم نے بائیکاٹ کیا، انہوں نے صحیح جواب نہیں دیا، لیکن پارلیمنٹ میں آ کے جواب 70 سوال اور بن گئے۔ ٹھیک ہے جی خان صاحب پہ جو نیازی صاحب پہ جو الزام لگا پی ٹی آئی کے چیئرمین صاحب کے اوپر، انہوں نے بھی آ کے پارلیمنٹ کو جواب دیا۔ جی تو پیپلز پارٹی تو چاہتی ہی یہی ہے نا، جی بالکل، کہ پارلیمنٹ سوورن ہو۔ اب دیکھتے ہیں جو پارلیمانی کمیٹی اور پیپلز پارٹی یا متحدہ اپوزیشن جو ہے وہ کیا نکال لے گی، یا صرف حکومت کو ٹائم دینا مقصد ہے کہ ان کو، وہ یہی چاہ رہے تھے کہ ان کو ٹائم مل جائے۔ میں رانجھا صاحب سے پوچھتی ہوں۔ جی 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 آپ کیا کہہ رہے ہیں، یہ وقت بتائے گا؟ یہ وقت بتائے گا جب ٹی او آر فائنل ٹھیک ہے جی، کمپوزیشن میں 2-3 دن نکل گئے ہیں، ابھی اجلاس ہوں گے، پھر ٹی او آرز پر بحث ہوگی، پھر اس کے بعد پتہ نہیں اس دوران اور کتنے ایشوز نکل آئیں گے، پھر یہ بھی نہیں پتا کہ اس دوران متحدہ اپوزیشن میں سے کون ادھر چلا جائے کون ادھر چلا جائے، کیا پتا پیپلز پارٹی ادھر ادھر ہو جائے، پتہ نہیں ہے نا، ابھی اس کا تو ٹائم گین تو ہو گیا۔ آپ بھی دیکھیں پیپلز پارٹی کا موقف ساتھ ہے، ہم اپوزیشن میں ہیں اور ہم اپوزیشن کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہاں پارلیمان کی ہمیشہ ہم نے اولویت دی ہے اور ہم دیتے رہیں گے، قانون اور آئین کے سے ہم بالادست کوئی نہیں ہے اس ملک، بالکل صحیح، بالکل ہم قانون اور آئین کی بات کرتے رہیں گے۔ میں بریک لے لوں سر، پھر ذرا آئین و قانون کی بات اس کے آگے بھی کرتے رہیں گے، اور رانجھا صاحب آپ سے میں جواب لوں گی، خاص طور پہ جو پارلیمانی کمیٹی ہے اس پہ ذرا بات کریں گے۔ بریک لیتے ہیں، دیکھتے رہے گا نیوز بیٹ۔ جی اچھا محسن شاہ نواز رانجھا صاحب، جو بات ہم بریک سے پہلے کر رہے تھے، تو چیف جسٹس نے جو آپ لوگوں کو جوابی خط لکھا ہے اس میں یہ کہا گیا نا کہ جو دائرہ کار ہے اس کا تعین کیا جائے، ٹی او آرز کا جو ہے تحقیقات کا جو ہے، اور اس کو محدود کیا جائے تاکہ کم وقت کے اندر تحقیقات ہو سکے۔ تو جی پارلیمانی کمیٹی اب جو 3 چیزیں اس میں شامل کی گئی ہیں کہ کک بیکس، کمیشن اور یہ پیناما پیپرز کے حوالے سے بھی اب اس کے گرد کام کرے گی، قرضے بھی ہیں اس میں، بالکل۔ تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ تحقیقات جو ہے وہ کم وقت میں ہو سکے گی، رزلٹ آ سکے گا؟ جی میں تو سمجھتا ہوں 10-12 لوگ ہیں، آپ ان کا احتساب کر لیں، باقیوں کو آپ ایک آؤٹ لائن بنا دیں کہ یہ ہم نے کر دیا، یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا، اب اس کے مطابق جو آگے جو اس طرح عمران بات کر رہا تھا وقفے میں کہ ایسا ادارہ بنا دیا جائے، اس کو کہیں کہ اب آپ باقی سب کا بھی احتساب اسی طرح سے کریں جس طرح سے ان 10-12-15 لوگوں کا۔ لیکن پیناما پیپرز خود اتنا بڑا ہے نا کہ اس میں تو وقت لگے گا تحقیقات میں، آپ نے اس میں باقی چیزیں بھی جب شامل کر دی ہیں تو 3 ماہ کے عرصے میں یہ کام ہو جائے گا۔ پاناما پیپرز میں جو 7 سوال وہ بات کر رہے ہیں، یہ اسپیسیفک کوسچنز ہیں، منی ٹریل ان کو چاہیے، ٹرانزیکشنز چاہیے، انویسٹمنٹس کہاں کہاں پر ہوئی، ان کی ڈیٹیل، یہ کوئی اتنا میاں صاحب کی تقریروں سے لگ رہا ہے کہ وہ بتانے کے لیے تیار نہیں
रॉकेट साइंस है, इतनी रॉकेट साइंस नहीं है, इट्स वेरी सिंपल। फिर बता दें कमीशन इसको का जब फोरम का तयन हो जाएगा तो ये 5 मिनट में सारी चीजें सामने आनी है। मैं आपको बता रहा हूँ, पहली बात ये। दूसरी बात ये कि जो हमने राइट ऑफ बाकी जो करप्शन के मैटर्स 70 सवाल है, 7 नहीं 70। बस एक ही तो जुमला बोला था, 7 नहीं 70 सवाल है, फिर बाइकआउट कर दिया। चाहे आपके 7,000 है, हम सबके जवाब देंगे, लेकिन हम ये बात पारस 70 सवाल, 7 नहीं है। सर ये इसी जोश से वहाँ पूछ लेते ना। असल में जो है ना, वो तो हम कह रहे हैं कि आप जितने भी सवाल पूछें, लेकिन जब तक हम सारे तमाम सियासी जमातें मिल बैठ के एक ऐसा कानून नहीं बनाएंगे और एक ऐसा दायरा नहीं बात हो रही है, बनेगा, मिल बैठ के दायरे कार को इतना बड़ा कर देंगे तो उसमें इतना ही दायरा टाइम कार लगेगा। देखिए, पनामा पेपर्स और ये 4-5 लोग देखिए, क्योंकि बात ये हुई है कि हम एक पार्टी इल्जाम लगा रही थी कि हम बड़े ईमानदार हैं, वो खुद चोर निकल आए। एक पार्टी कह रहा है हमारी ऑफशोर कंपनी नहीं है, उसकी नियाजी बस सर्विस निकल आई। पीपल्स पार्टी वालों के भी ऑफशोर कंपनीज में नाम आ गए। उसके बाद PMLQ के बोनस लाई का नाम आ गया। इस तरह अब लोगों के जब नाम आए हैं, अभी ये बात तयन होना कि वो पैसा ऑफशोर में जो पड़ा है वो इल गॉटन मनी है या नहीं है, वो बात की बात है। ठीक है, पनामा पेपर्स ये नहीं कहता कि ये पैसा इल गॉटन है। अच्छा, इत्तेफाक नहीं होता, कहता कि ऑफशोर आप मिलके बैठ गए, इत्तेफाक नहीं होता इन 12 लोगों में, फिर क्या होगा? फिर वोटिंग होगी। देखिए जाहिर है फिर वोटिंग होगी। 12 लोग हैं, 12 6 हुकूमत के हैं, 6 ऑपोजिशन के हैं, तो उसके बीच में वोटिंग होगी। नहीं, आपको ये भी पता है कि वोटिंग में कौन किस तरफ हो सकता है, कौन किसको वोट दे सकता है। देखिए सबसे बड़ी बात है जो मौलाना साहब जो बात कर रहे हैं, बात ये है कि अगर तो आपने विच हंटिंग करनी है, आपने टारगेट असैसिनेशन करनी है एक बंदे की, और वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ है, तो ये बात हम कभी अलाउ नहीं करेंगे। और ये हमारे अलायंस भी नहीं अलाउ करेंगे। वो कह रहे हैं कि अगर आपने एहतसाब करना है, क्योंकि आपने जब पूरे मुल्क में ऑफशोर का शोर पड़ा हुआ था तो आपने अपनी ऑफशोर नहीं बताई, फिर आपकी ऑफशोर सामने आ गई। एक आसान सवाल करती हूं, जो 12 जो लोग हैं इसमें आप लोगों के कितने वोट हैं ये बता दें। देखिए हम तो अभी तो क्या तवक्को करें, हम तो समझ रहे हैं कि 6 के 6 ऑपोजिशन वाले जो हैं। का जो मौकफ है वो भी आपके सामने जी, हम पीपल्स पार्टी का भी पता है, MKM का भी नेचुरली आपको पता होगा। ये ऑपोजिशन ही बेहतर बता सकती है कि इनके 6 लोगों में से क्या है कि हमारे जो अपने अलाइज हैं, हमें तो उनके ऊपर है। सर वैसे ये क्यों ना समझा जाए, हुकूमत मामलात को उलझाना चाह रही थी, टाइम गेन करना चाह रही थी, और उसमें आप लोग कामयाब हो गए। नहीं देखिए, मैं अभी भी कहता हूँ कि हमारा मेन टारगेट ये होना चाहिए कि हमने टाइम गेन नहीं करना। मेन टारगेट हमारा ये होना चाहिए कि जो कानून, ये तो 12-14 लोग हैं, ये हो जाएगा एहतसाब। और ये महीने में देखिए 2 हफ्ते का टाइम दिया, 20 दिन का इस कमेटी ने सिफारिशात फाइल में, 20 दिन में सिफारिशात आ जाएंगी। उसके बाद जो भी फोरम मिलेगा उसके अंदर। महमूद रशीद साहब, कहा जा रहा है पार्लिमानी कमेटी में हुकूमत ने सर पहला कदम ही बड़ी कामयाबी के साथ रखा है। देखें ना, 3 चीजें उसमें इन्होंने मनवा ली हैं, शामिल करवा ली हैं। तो क्या ख्याल है पनामा लीक्स के ऊपर फोकस फिर कितना रहेगा या बाकी रह जाएगा? क्योंकि कहा जा रहा है कि बाकी चीजों में तो फिर दूसरे भी फंसेंगे, और मौलाना फजल रहमान साहब ने तो कह दिया है कि एक स्लेब पर चढ़ा तो सब चढ़ेंगे। उनकी नजर में तो कोई भी साफ और शफाफ नहीं है। जी, सबसे पहले मौलाना ही फंसेंगे, आप घबराएं ना। जब करप्शन की बारी आएगी ना तो पता चल जाएगा मौलाना कहाँ से चले थे, इनकी और फिर इनकी फैमिली की क्या जायदाद थी, और आज ये कहाँ खेल रहे हैं, कितने अरबों में खेल रहे हैं, और कहाँ कहाँ इनकी प्रॉपर्टीज हैं। इसलिए सारे खातिर जमा रखें। मैं ये बात जो करने जा रहा हूँ कि ये जो बार बार आप कह रही हैं कि वो जी हुकूमत ने वो टाइम ले लिया, जी मैं नहीं समझता कहीं भी हुकूमत भाग गई है या बच के निकल गई है। ये एक मोमेंटम बन रहा है। पारस, ये ऐसा इशू है, नेशनल इशू है। इससे ये शोर मचाने से जी मैं डाकू हूं तो फलां भी चोर है जी, फलां भी चोर है जी, ये शायद मामला डिल्यूट हो जाएगा या दब जाएगा। ना ये दबेगा, ना डिल्यूट होगा, और ना ये 12 में से जी 7 एक तरफ हो गए तो मामला खत्म होगा। ये समझने की कोशिश करें। क्यों कहा जा रहा है ये म्यूचुअली कि इस मामले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आखिर में अकेले रह जाएगी? मेरी बात सुन लेना जी, ये हम अकेले काफी हैं, अकेले रह गए, इंशाल्लाह अकेले नहीं होंगे, लेकिन अकेले भी होंगे तो फिर भी आज हम अकेले नहीं हैं, सबके साथ हैं। तो हम ही नजर आ रहे हैं नवाज शरीफ को, हम ही नजर आ रहे हैं शहबाज शरीफ को, फजल रहमान को भी इमरान खान रात को ख्वाब में भी नजर आ रहा है। अच्छा, तो इसलिए मैं ये कह रहा हूँ, इन्हें हमारी फिक्र है और हमें मुल्क की फिक्र है, इसलिए कोई साथ चलेगा, बड़ी अच्छी बात है। हमने कहा इस दफा सोलो नहीं चलेंगे, सबको साथ लेके चलेंगे। हमने कोशिश की कि सबको साथ लेके चले, लेकिन इसलिए अगर लोग हमारे साथ चलेंगे वेल एंड गुड, नहीं चलेंगे तो इमरान खान ने बिल्कुल बबांगे दोहल कह दिया कि अगर अपने मकसदियत से हम हटे या ये TORs हमारी मर्जी के न बने, हमारी पूरी कोशिश है कि हम म्यूचुअली ऐसे TORs बनाएं जिसमें, जैसे अभी इमरान कह रहे थे कि ये बेलाग जो है ना एहतसाब हो सके।
اگر نہ ہوا تو پھر ہمارے پاس دوسری آپشن اور پلان بھی موجود ہے، اوکے اس سر۔ سے ہمیں کوئی نہیں روک سکتا، ٹھیک ہے، حافظ اور عبداللہ اسی سے صاحب۔ یہ خوف زدہ ٹھیک ہے، ہے۔ مولانا بھی اسی سے خوف زدہ ہے، اور نون لیگ سر آپ والوں مولانا کی صاحب نیندیں کی بھی بات اسی کر سے رہے ہیں اڑی تو ہوئی حافظ ہیں۔ عبداللہ صاحب مولانا صاحب تو کہہ رہے ہیں آف شور جو کمپنیاں ہیں نا یہ عوام کا مسئلہ ہی نہیں ہے، اس سے پہلے وہ کہہ چکے ہیں کہ یہودیوں کی سازش ہے، عمران خان ان کے ایجنٹ ہے، تو ذرا یہ بتا دیں ان کو عوام کا مسئلہ مولانا صاحب کو یہ کیوں نہیں لگ رہا؟ میاں صاحب نے کون سی ایسی یقین دہانی کرا دی ہے کہ ساری چیزیں جائز لگ رہی ہیں آپ پارس کو؟ میں بھی اس ملک کی دو قسم کے سرحدات ہیں، ایک جغرافیائی سرحدات ہیں، جی ان کو افغانستان سے بھی خطرہ ہے، انڈیا سے بھی خطرہ ہے، جی دوسرا ان کا نظریاتی سرحدات ہے۔ نظریاتی سرحدات کے حوالے سے سب سے بڑا خطرہ تحریک انصاف اور عمران خان سے، اس لیے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ان لوگوں کا جو پشت پر جو قوت کڑی ہے وہ قوت پاکستان کی نظریاتی اہداف کو چھیڑنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو ملیامیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مغربی تہذیب کو مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جی اس بنیاد پر ہم بات کریں۔ دوسری بات یہ آف شور کمپنیز مسئلہ کیوں نہیں ہے؟ آف شور کمپنی، عوام کا آف شور کمپنی کا معنی کیا ہمیں پتہ نہیں، لیکن عمران خان صاحب نے جو ڈیفینیشن کیا کہ غیر قانونی آمدن چھپانے کے لیے آف شور کمپنی بنائی جاتی ہے جی اور ٹیکس بچانے کے لیے۔ پھر عوام کا مسئلہ ہو گیا نا یہ۔ اب یہ بتایا کہ عمران خان صاحب نے کیوں نہیں بتایا کہ میں نے آف شور کمپنی بنایا، ٹھیک ہے کیوں نہیں بتایا؟ کیا غیر قانونی آمدنی ہے یا ٹیکس چھپانے کے لیے آپ نے سب کچھ کیا؟ نامنیشن فارم میں الیکشن کمیشن نامنیشن فارم میں بھی جمع نہیں کیے، ٹھیک ہے اس میں بھی۔ دوسری ایک بات میں کروں، جلدی سے سر، ہمیشہ یہ پیٹھے والے بات کرتے ہیں اخلاقیات کی، کیا اخلاقیات کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ پارٹی کی چیئرمین شپ سے اور قومی اسمبلی کی ممبرشپ سے عمران خان استعفیٰ دے جب ان کا یہ ظاہر ہوا کہ آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ اور دوسری بات سر، کیا واقعی پاکستان پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ میاں نواز شریف کا 2018 سے پہلے احتساب ہو جائے، یا آپ یہ چاہتے ہیں کہ بس 2018 تک ذرا دباؤ میں رہیں میاں صاحب؟ نہیں جی، پاکستان پیپلز پارٹی بالکل یہ چاہتی ہے کہ 2018 سے پہلے میاں صاحب کا احتساب ہونا چاہیے۔ جی جب پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر گھر جا سکتا ہے تو میرے خیال میں اس ملک میں احتساب ہونا چاہیے، اور آئین اور قانون اگر تحقیقات کہ ان کے اوپر کوئی اس طرح کا کوئی چیز پروو ہو جاتی ہے جی تو ڈیفینیٹلی کہ ایز اے پرائم منسٹر ہی ہیز نو رائٹ ٹو اسٹے، ان کو پھر اسٹیپ ڈاؤن ہونا پڑے گا۔ سر آپ احتساب کی بات کر رہے ہیں، احتساب سے پہلے کیچڑ اچھلنا شروع ہو گئی ہے، کیا آپ کو لگتا ہے احتساب ہوگا؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ تحقیقات ہوں گی یا یہ بات بیچ میں گم ہو جائے گی عمران صاحب؟ یہ پارس ایک بات ہے، بڑی ایک جنرل سی چیز ہے اس ملک میں رہی ہے کہ احتساب جو ہوتا ہے نا وہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کے ہی ہمیشہ گلے میں ڈالا تو جاتا آپ کی تو ہر چیز ہے، معاف اور ہو جانی ہمیشہ چاہیے ای سی ایل پہ نام بھی پاکستان چاہیے۔ نہیں ہماری کیوں معاف ہو، ہمارا تو ہو رہا ہے نا احتساب۔ آپ کہہ رہے ہیں احتساب ہو گیا تو کلیئر ہونا چاہیے نا پھر ہمارا آپ کو، احتساب آپ کا بھی ہو گیا، نون لیگ کہتی ہے ہمارا تو ہو رہا ہے، ہمارا ہو رہا ہے بھائی۔ نہیں ہمارا تو ابھی بھی ہو رہا ہے، ڈاکٹر عاصم جیل میں، ہمارے 2-3 وزیر باہر ای سی ایل لسٹ میں، کوئی ہمارا ایم این اے ایم پی اے کافی ہمارے ٹریول نہیں کر سکتے۔ ان کے نون لیگ کے کون سے وزراء ہیں جن کے نام ای سی ایل میں؟ نون لیگ کے کون سے وزراء ہیں جو نیب کے کیسز میں، پنجاب میں اگر نیب جاتی ہے تو میاں شہباز شریف چیخ پڑتے ہیں، پنجاب میں اگر آپریشن ہوتا ہے کوئی رینجرز یا کوئی آپریشن کرتی ہے تو وہ چیخنا شروع کر دیتی۔ ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا عمران ظفر لگائی صاحب۔ ایک ایسا ادارہ بنا ہے جو سب سے بالا تر ہو۔ محسن شاہنواز صاحب بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، ادارے ایسے ہی ہونے چاہیے۔ اپنا اپنے ملک کا خیال رکھیے گا۔ پارس جہاں سے کو اجازت دیجیے، اللہ نے